परेशानी, बेइत्मीनानी और नींद की कमी ने अगर आपका घर और आपका दिल देख लिया है तो फिर ब्रेन बूस्टर इस्तेमाल करें। ये मोजज़ाती असर रखने वाला लज़ीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। अनीसा कहती है कि मेरे पास सारी नेमतें हैं, बच्चे भी हैं, मियाँ भी है, घर भी है, पर मैं खुश नहीं हूँ और मुझे कोई खुशी अंदर से फूटती भी नहीं है। लोग मुझे अगर कभी कहें भी तो भी मैं चुप हो जाती हूँ और मेरे मुंह से कोई लफ्ज़ निकलता नहीं है। मेरे मियाँ की अब नौकरी चली गई है और अब उनकी उम्र की वजह से उन्हें नई जॉब नहीं मिल रही। अब मुझे परेशानी है, मुझे समझ नहीं आता मैं क्या करूँ। अनीसा बेटा, ये एक ऐसी अजीबोगरीब कैफियत है जो बहुत से लोगों पे बीत जाती है। आपको अंदाज़ा, जब हमारे पास सेहत होती है, हमारे पास इख्तियार होता है, हमारे पास रिश्ते होते हैं, हमारे पास फ़हम और तदब्बर होता है, हमारे पास दोस्त होते हैं, घर, अच्छी गाड़ी, जो अल्लाह की बड़ी नेमतें हैं, तो हम उन नेमतों को गिन गिन के, सच्ची बात है, जो शुक्र करने की कैफियत है ना, हम उससे महरूम रहते हैं। एक दुआ है, कभी इसको ढूंढिएगा, और ये दुआ यानी इतनी कसरत से करनी चाहिए कि आप का दिल गवाही दे के ये आपने हक अदा कर दिया। ये दुआ पीछे लिखी हुई आ रही है, इसको ज़रा पढ़ लीजिए और फिर इसको बार बार याद कर लीजिए। जो नाशुक्री है, बुनियादी तौर पर जब हम किसी नेमत का एहसास नहीं करते, उसको कमतर जानते हैं या अपने आप को उसका मुस्तहिक जानते हैं कि मुझे मिलना ही मिलना चाहिए था। आज मैं जब कमेंट्स देखने के लिए मैंने सोशल मीडिया ऑन किया तो एयरवाई स्टोरीज़ में से एक स्टोरी मेरे सामने आई। ये उमर कमाल साहब की है। उमर कमाल साहब लम्स के और कनाडा की जो मैक यूनिवर्सिटी है वहाँ के पढ़े हुए हैं। उनकी बीवी लुबना वो भी बहुत पढ़ी लिखी हैं। सच्ची बात है, वो स्टोरी को सुनते हुए 2-3 दफ़ा ये हुआ कि मेरी जैसे धार निकल जाती है, वो वाली कैफियत थी। वो कितने परेशान हुए होंगे कि इतना पढ़ने के बाद एकदम से, अब पूरी स्टोरी जितनी मैंने सुनी उसमें ये इल्म नहीं है कि क्या हुआ, क्यों उनकी नौकरी छूटी, क्यों पाकिस्तान आए, ही इज़ इन इस्लामाबाद। तो उन्होंने कहा कि बेरोज़गारी से मैं थक गया था और 3 माह रो रो के मैंने अल्लाह से दुआएं मांगी। फिर मुझे लगा कि मेरी माफ़ी कबूल हो गई है और उसके बाद उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि मुझे कैसा रास्ता सुझा के जो हमारी ये परेशानी है ये ख़त्म हो जाए। तो फिर दोनों मियाँ बीवी ने ऐसे मौके पे उनकी खूबी समझें और उनकी किस्मत अच्छी समझें कि बीवी कदर करने वाली और साथ मुश्किल में खड़े होने वाली। उसने उनको परेशान नहीं किया कि ताने दे दे के मार दिया हो। फिर दोनों ने तय किया कुछ ऐसा काम करते हैं जो खुद करें, किसी को नौकरी का ना कहना पड़े, किसी के जाके रिक्वेस्ट ना करनी पड़े। तो उनकी बीवी ने घर में बिरयानी बनाना शुरू की और उन्होंने फिर पहले दिन गाड़ी में 15 डिब्बे रख के बेचने गए। कि नहीं, जब गाड़ी खड़ी करके मैं बाहर निकला और मेरे मुंह से निकला कि होम बिरयानी, तो उस कैफियत को आप सोचें, कहाँ वो यूनिवर्सिटी में या बच्चों को पढ़ाते रहे होंगे, लोगों को तकरीरें करके सिखाते और समझाते रहे होंगे, और कहाँ वो जो ज़वाल है वो ये आया कि आप उस जॉब से, उस मुकाम से महरूम हुए। उनसे वो लम्हा फिर वो वापस गाड़ी में आके बैठे। सारे वो ये कहने की हिम्मत नहीं पड़ी कहाँ आप उस मुकाम पे होते हैं, कहाँ ये कैफियत। आपको मौका मिले तो उनकी ज़रूर सुनिएगा। एक सादा से आदमी है, बेरिया बंदा कहना चाहिए, जो उनके दिल में था उन्होंने शेयर किया। वो कहते हैं कि गाड़ी से निकलने का जो तूफ़ान था, जब मैंने वो आवाज़ लगाई तो संभालना मुश्किल हुआ। खातिन हज़रात, आपको अंदाज़ा है ये नेमतें जब छिन जाती हैं तो बंदे के पल्ले कुछ नहीं रहता। आप कहाँ, यानी बड़े बड़े लोग, हम बिल्कुल छोटे हों, थोड़ी सी नेमतों के साथ हों, तो आपकी ज़ुबान पे शुक्र के कलमे कम नहीं होने चाहिए।
عام طور پہ اللہم بارک لی فی ما رزقنی، کہ اے اللہ جو مجھے تم نے رزق دیا اس میں برکت دے، ہم یہ دعا بھی نہیں کرتے۔ اور وہ جو دعا ہے اللہم لا تحرمنی نعمتک، اے اللہ مجھے اپنی نعمتیں جو دی ہیں ان کو مجھ سے چھین نہ لینا، نعمتوں سے محروم نہ کر دینا۔ آپ کی تعلیم نعمت، آپ کی جاب نعمت، آپ کی بیوی نعمت، آپ کے بچے نعمت، آپ کا گھر نعمت، آپ کی عزت نعمت، آپ کو ہاتھ نہیں پھیلانا پڑتا وہ نعمت، آپ سکون سے سو جاتے ہیں وہ نعمت، اپنے پاؤں پہ چلتے ہیں، اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں۔ آج صبح صبح سیر کے بعد جب میں اپنے گھر آیا تو اپنی مرغیوں کو باہر واک کرنے کے لیے نکالا تو ایک میاں بیوی میرے پاس سے گزرے، پھر وہ بزرگ رک گئے، انہوں نے کہا آپ کا مرغہ بہت خوبصورت ہے، کل کافی دور پھرتا رہا۔ پھر انہوں نے ان کی اہلیہ دونوں بزرگ تھے، آگے چلی گئی اور انہوں نے پھر مجھے بتایا کہ میں لاہور میں ایک سیاسی جماعت کا پریزیڈنٹ رہا ہوں، میرا ایک بھائی ایم این اے رہا، ایک ان کا بھائی ڈی سی او تھا، پھر ایک حادثے میں ان کا جو بازو جو تھا اتنا کٹ گیا، اور اس کے بعد ان کی ظاہر ہے ایک دم سے زندگی آپ کی بدل جاتی ہے، آپ کی پوزیشن بھی چھن جاتی ہے، یعنی ایک بازو کا یا ایک ہاتھ نہیں کٹا، بہت ساری نعمتیں ہاتھ سے چھن گئی۔ میرا رب ان پہ اپنی نعمتوں کو نشاور رکھے، ان کے بچے ہیں، بچے ان کے لیے کما رہے ہیں، لیکن جس طور پہ وہ خود ایکٹیو ہوں گے ایک عہد میں، وہ نعمتوں کا زوال ہوا تو وہ ایکٹیو نہیں رہے، تب وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے دائیں بائیں بیٹھتے تھے، اٹھتے تھے، اب شاید ان کو نام بھی یاد نہیں ہوگا۔ سو نعمتوں کے زوال سے ڈرنا چاہیے۔ اسی طور پہ ایک دعا ہے اللہم ارزقنی من حیث لا احتسب، اے اللہ مجھے وہ رزق دے جس کی میں امید بھی نہیں رکھتا، اپنے جناب سے۔ ہم سارا دن اپنے کاموں میں، اپنے دوستوں کے ساتھ سوشل میڈیا پہ ریلیں دیکھتے گزارتے ہیں، کبھی ہم نے نوٹ کیا اللہ کے شکر کے کتنے لمحے اس میں تھے؟ جن رشتوں کو آپ انجوائے کر رہے ہو، جن کے گلے شکووں سے آپ بھرے رہتے ہو، کبھی کبھی پورا خاندان آنکھوں کے سامنے چلا جاتا ہے، ماں، باپ، بچے، بہو، کسی حادثے میں سب ختم ہو جاتے ہیں، کوئی ایک چھوٹا سا بچہ یا بچی واپس بچتے ہیں، کبھی کوئی کشتی الٹ جاتی ہے، کبھی جوان شیں جیسا بچہ سمندر میں، دریا میں، کسی جگہ ڈوب کے یا اپنے دوستوں کے ہاتھوں مر جاتا ہے، جسے کہتے ہیں کمر ٹوٹ جاتی ہے۔ پر وہ جو لمحے ہوتے ہیں جب آپ دکھی ہوتے ہیں اور آپ سے چیزیں چھن جاتی ہیں، اس لمحے کبھی ضرور سوچنا چاہیے مجھ سے کیا غلطی ہوئی، مجھ سے کیا کوتاہی ہوئی، کیا گناہ ہوا جہاں سے وہ نعمت مجھ سے چھن گئی، اور پھر بالکل بندے کو سرنڈر کر دینا چاہیے اللہ کے سامنے۔ لڑکی ہو غلطی ہو گئی، مرد ہو غلطی ہو گئی، غلطیاں انسانوں سے ہوتی ہیں، غلطیاں ہونے کے لیے ہوتی ہیں، پر غلطیوں کا جواب اور جواز نہیں ہوتا، اس پہ صرف جھک جانا بنتا ہے، رونا بنتا ہے، سبمسو ہونا، ہمبل ہونا، سرنڈر کرنا بنتا ہے، پھر واپسی ہو جاتی ہے۔ یہ عمر کمال صاحب کی زندگی اللہ آسان کرے، ان کی اہلیہ کی بھی زندگی آسان کرے۔ میں ایک بات جو اور سوچ رہا تھا کہ ہمارے وہ دوست کیا ہوئے، یعنی میں اس لحاظ سے بہت خوش بخت ہوں کہ میرے دوستوں نے کبھی مشکل آئی تو کبھی نہیں چھوڑا۔ میں ان دوستوں پہ لٹرلی یہ اللہ کی بڑی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، پر ہماری عام زندگی میں ہمارے دوستوں کو خبر رکھنی چاہیے، اگر کوئی اپنی جگہ سے سرک گیا نیچے، اسے وہ نعمت چھن گئی، تو اس دوستی کا کیا اچار ڈالنا جو مشکل وقت پہ کام نہ آئے۔ خبر تو کم از کم ہونی چاہیے، پھر آپ کو ہاتھ بڑھا کے اس کا ہاتھ پکڑنا چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔